ऑपरेशन मार्का हक हमने जीत लिया है। इंडिया का जो मकसद था फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने का, पाकिस्तान को एक जो है एक ऐसी रियासत साबित करने का कि जो टेररिज्म स्पॉन्सर करती है इंडिया के अंदर, उसके अंदर वो कामयाब नहीं हुए। हमारी कामयाबी सफारती सतह के ऊपर ये हुई है कि हमने एक तो ज़ाहिर है दुनिया के सामने एक जिम्मेदार रियासत के तौर पर हम आ गए हैं, और प्रेसिडेंट ट्रंप की वजह से कश्मीर का इशू इंटरनेशनलाइज हो गया। हाउ डू यू सी ऑल दिस डेवलपमेंट? देखें, जैसे आपने अभी इस तमाम सिचुएशन का अहाता किया है, हकीकतन भी ऐसे ही है। बस दरअसल दो तीन चीजें हैं। एक तो ये कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है, उनकी ये जो टर्म है वो इस वक्त उनको अमेरिकन टर्म्स में कहा जाता है कि वो अपनी लेगेसी टर्म है उनकी, यानी कि वो अपने पीछे कोई तारीखी जो है तब्दीलियां चाहते हैं, वो एक तारीखी तौर के ऊपर जो है तब्दीलियां लेके आना चाहते हैं, और वो कोई हिस्टोरिकल अपना रेफरेंस रखना चाहते हैं। उनकी बहुत कोशिश थी, वो चाहते थे कि सीज फायर लाइन जो है बिलखसूस यूक्रेन और रशिया के दरमियान वो ब्रोकर करने वाले में से उनको, लेकिन वहाँ क्योंकि जो अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट है उसका बहुत ज्यादा असर रसूख था, तो यूक्रेन में ज़ेलेंस्की साहब बावजूद इसके कि उन्होंने अच्छी खासी गैर महज़ब तरीका इस्तेमाल किया प्रेसिडेंट ट्रंप के, वो शायद वापस उसी तरह तो नहीं, लेकिन किसी न किसी तरीके से वापस अमेरिका के साथ और अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स के साथ लिंक कर गए। इसी तरह हिंदुस्तान के अंदर भी जो अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट थी, जो पुरानी हुकूमत के साथ थी, उनका ख्याल यही था कि जो हम काउंटर टेररिज्म का नैरेटिव चलाएंगे और जो कुछ मोदी हुकूमत कर रही है, अगर उसी बयानिया की तरफ चलते जाएंगे तो शायद इस खित्ते के अंदर हिंदुस्तान की बालादस्ती हो। लेकिन मार्का हक के बाद दो चीजें सामने निकली। एक तो ये कि हिंदुस्तान जो कह रहा था वो कर नहीं सकता था। दूसरी बात ये कि उसके पास इस वक्त हकीकतन ना अस्करी बालादस्ती है और ना ही कोई मॉरल बालादस्ती थी जिसकी बुनियाद के ऊपर वो कश्मीर या पाकिस्तान के साथ अपने मामला तय करता है, या इसके बरक्स खित्ते में किसी के साथ भी, चाहे चीन, नेपाल, श्रीलंका, जिसको भी आप देख लें, उनमें से किसी के साथ भी वो ये काम नहीं कर सकता। तीसरी बात यह है कि ये जो सीज फायर है, चाहे वो अच्छी थी या बुरी थी, मोदी हुकूमत जो है रोते हुए रगड़ते हुए वो अमेरिका के पास गए और प्रेसिडेंट ट्रंप से कहा कि जी आप सीज फायर करिए। सो अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट की नाकामी एक तरफ से, और दूसरी तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप की कामयाबी, और साथ ही साथ हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो रिपब्लिकन्स हैं उनका हमेशा से एक जो है एक बेहतर ताल्लुकात रहे हैं पाकिस्तान के साथ, सऊदी अरेबिया के साथ, यानी कि ये इनके स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स रहे थे। लेकिन जब से डेमोक्रेट्स आए थे तब से उन्होंने अमेरिकन खारजा पॉलिसी में एक वाज़ेह तब्दीली लेके आए थे, और वो ये थी कि इस खत्ते के अंदर हिंदुस्तान को वो जो है नुमाया कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर, और अमेरिकन और हिंदुस्तान की जो नजरियाती जो इत्तेहाद है उसकी बुनियाद में हिंदुस्तान, इजराइल, फ्रांस, ऑकस, क्वाड, ये सब की चीजें जो है उनके दरमियान इनको अगर आप रखेंगे तो एक बहुत बड़ा एक जो है एक जमीनी एसेट के तौर पे, एक अस्करी एसेट के तौर के ऊपर उनके लिए फुट्स ऑन ग्राउंड बनेंगे। लेकिन ये जो मालका हक हुआ उसमें जो चीजें सामने निकली वो एक तो ये कि हिंदुस्तान असल में वो जंग रखने की हैसियत नहीं रखता जो एक नई सदी की जंग है, यानी कि एक नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर के लिए ना वो तैयार है और ना उनकी फोर्सेस उस वक्त उस जगह पर खड़ी है। दूसरा ये कि मसला कश्मीर, जिसको वो एक रंग देना चाहते काउंटर टेररिज्म के ऊपर, वो वापस जो है उसी फ्रेमवर्क में चला गया जिसके ऊपर जो है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर आपने बातचीत की, जिसके ऊपर कश्मीरियों की बातचीत थी, वो वापस आ गई। और एक लिहाज से ये प्रेसिडेंट ट्रंप का कोई कैजुअल रिमार्क नहीं है। देखिए, अगर वो मसला कश्मीर पे किसी भी किस्म का एक इंटरनेशनल रोल ले लेते हैं और ये उनकी लेगेसी बन जाती है, तो ये मशरक़ वस्ता से डॉक्टर साहब, ये बहुत अहम नुक्ता आपने उठाया है कि ये उनकी लेगेसी टर्म है और वो कुछ ऐसा करना चाह रहे हैं कि वो लेगेसी छोड़ के जाएं। 2018 में जब उनका इलेक्शन हुआ था तब भी आपको याद होगा फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जब अमेरिका गए थे उन्होंने कश्मीर के हवाले से बात की थी, अगर वो भी हम सुना सकें। Well, India and Pakistan are having a conflict over Kashmir, as you know. I think it's a little bit less heated right now than it was 2 weeks ago, and I'm willing to help them. I get along with both countries very well. I'm willing to help them if they want. They know that is out there. अच्छा डॉक्टर साहब, प्रेसिडेंट ट्रंप ने तब भी ये कहा था। अब सवाल जो हमारे ज़हन में ये आता है कि इस खित्ते के अंदर जो स्ट्रेटेजिक अलाय है अमेरिका का, वो इंडिया है, मौजूदा यूनियन गवर्नमेंट है, ज़ाहिर है अगेंस्ट चाइना जो भी उनकी पॉलिसीज़ हैं।
کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ اس حد تک جائیں گے کہ وہ انڈین جو موجودہ گورنمنٹ ہے ان کو فورس کریں کہ کشمیر کے ایشو کے اوپر پاکستان کے ساتھ کوئی بات چیت کی جائے؟ کیونکہ اس وقت جو ریئیکشن ہے ود ان انڈین جو ان کی لیڈرشپ ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ، وہ تو آپ نامز ہے کہ یہ بجائے اس کے کہ امریکہ کوائڈ کا حصہ ہوتے ہوئے ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا، ہماری بات کرتا، وہ تو بات ہی پاکستان کی کر رہا ہے، کیونکہ پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ کشمیر از دا فلیش پوائنٹ، کشمیر کا ایشو جب تک حل نہیں ہوگا پاکستان انڈیا کی جنگیں ہوتی رہیں گی۔ تو کیا امریکہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے کوئی پش کریں گے پرائم منسٹر مودی کو؟ دیکھیے، آپ کو امریکہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ صرف اپنے مفادات کے لیے جنگ لڑتا ہے، وہ کسی کے مفاد کے لیے کوئی جنگ نہیں لڑتا، اور کسی ملک سے توقع بھی کرنا کہ وہ کسی اور کے مفاد کے لیے جنگ لڑے گا، یہ ایک مطلب ہماری طرف سے کم سوچ ہوگی۔ اسی طرح ہندوستان کے ساتھ بھی ان کے کچھ مطلب مفادات جڑے ہوئے ہیں۔ ان مفادات کے اندر اگر آپ دیکھیں جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا زمانہ تھا، اس کے اندر انہوں نے بیکا، کمکاسا اور STA-1 سائن۔ اگر آپ کو یاد ہو کہ اس وقت دولخم کا ایشو ہوا تھا، اور دولخم کے ایشو کے فوراً بعد جو ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بیکا اور کمکاسا جو ہے سائن کروایا تھا ہندوستان سے۔ ان معاہدوں کے سائن کرنے کے بعد جو نیکسٹ معاہدہ انہوں نے سائن کیا تھا، اس کو کہتے ہیں DTTI، جس کو کہتے ہیں ڈیفینس ٹریڈ ٹیکنالوجی انیشیٹو۔ اس کے تحت امریکہ جو ہے نہ صرف ہندوستان کے اندر ڈرونز بنائے گا، لیکن اس کے تحت پوری جو ہندوستان کی آرمڈ فورسز ہیں ان کو تبدیل کرے گا۔ لیکن ہندوستان نے ہمیشہ جو ہے ایک طرح سے ڈیول پالیسی کھیلی، جس میں انہوں نے کہا کہ جی ہم امریکہ سے ہتھیار تو خریدنا چاہتے ہیں، میک ان انڈیا کے بینر کے نیچے بنانا بھی چاہتے ہیں، لیکن ابھی ہمارے بہت سارے جو ہتھیار ہیں وہ فرانس پہ ڈیپینڈنٹ ہے، بہت سارے ہتھیار اسرائیل پہ ڈیپینڈنٹ ہے، اور انہوں نے بہت سارے ہتھیار جو ہے روس سے بھی لیے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے جو امریکن ڈیفینس پروڈکشن تھی، جو ڈیفینس کمپوننٹ تھا، وہ 60% پہ آ کے رک گیا تھا۔ اب یہ جو کنفیگریشن ہے، ظاہر ہے اس وقت وہ مودی گورنمنٹ کو بہت زیادہ پریشرائز کر سکتے ہیں، اور وہ پریشرائز کریں گے۔ اس کے اندر پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سیز فائر وہ انہوں نے پاکستان کے کہنے پہ نہیں کی، یہ سیز فائر انہوں نے ہندوستان کے کہنے پہ کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لیوریج ہے وہ اس وقت امریکہ کا حکومت جو ہے، ہندوستان کی حکومت، اس کے اوپر عظیم تر ہے، جتنا آپ سوچ سکتے ہیں اس سے زیادہ اس وقت ان کے پاس موجود ہے۔ دوسرا یہ کہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ جو انڈیا کی پالیسی ہے ٹریڈ کی، جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی چین ہمارا ٹریڈنگ پارٹنر ہے، اس سے وہ ریورٹ کرے، اور جو ابھی JD وینس کے ساتھ انہوں نے اگریمنٹ کی ہے اس کے تحت ہندوستان جو ہے 100% امریکن جو ہے لابی کے اندر بیٹھے، اور اگر وہ نہیں بیٹھے گا تو دے ہیو گاٹ اے ویری بگ پوائنٹ، جس میں وہ کہیں گے کہ جی ہم کشمیر پہ بات کریں گے۔